फायर फाइटर 24 घंटे बाद कराची के गुल प्लाजा में दाखिल होने में कामयाब। जली हुई दुकानों में महदूद सर्च ऑपरेशन। रेस्क्यू वर्कर्स की सदाएं लगा कर जिंदगी की तलाश की कोशिशें। रेस्क्यू अमले ने थर्मल कैमरा लगा दिए। एक फायर फाइटर समेत 6 अफराद जाँ बहक, 22 जख्मी। आग पर 80% तक काबू पा लिया गया। 1200 दुकानें जलकर खाक हो गईं। पुलिस का कहना है कि अहल खाना से लापता अफराद के मोबाइल नंबर हासिल कर लिए हैं। 20 से ज़ायद अफराद की लोकेशन गुल प्लाजा की आई है। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब इतवार की रात गुल प्लाजा पहुंचे। कहा 65 के करीब लोग लापता हैं। रश के बायस इमदादी कार्रवाइयों में मुश्किलात हैं। इमारत के पीछे से भी ऑपरेशन किया जा रहा है। आग पर मुकम्मल कंट्रोल और कूलिंग का अमल कब मुकम्मल होगा वक्त नहीं दिया जा सकता। हफ्ते की रात 10:27 पर कॉल आई और 15 मिनट में फायर ब्रिगेड पहुँच गई। फायर ब्रिगेड वक्त पर ना पहुँचने की बात दुरुस्त नहीं है। मौके पर मौजूद लोगों ने मुर्तज़ा वहाब की आमद पर एहतजाज किया, नारे भी लगाए। मेयर कराची ने कहा कि अवाम जज्बाती हैं, उनका दुख समझता हूं, तनकीद करें। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को टेलीफोन। गुल प्लाजा कराची में लगने वाली आग की ताज़ा सूरत हाल दरियाफ्त की। सदर ने इमदादी कामों के लिए तमाम दस्तियाब वसाइल बरोकार लाने की हिदायत कर दी। शहीद फायर फाइटर फुरकान शौकत की शुजाअत को सराहते हुए उसे सिविल वार्ड के लिए नामजद करने का कहा। जख्मियों की निगहदाश्त और मुतासरीन के घरों की बहाली के लिए फौरी इक़दामात की भी हिदायत। वज़ीर आज़म ने सानहा गुल प्लाजा पर अफसोस का इजहार किया। वफाकी हुकूमत की जानिब से हर किस्म की मावनत फराहम करने की पेशकश। कहा दुख और मुसीबत की इस घड़ी में मुतासरीन और सिंध हुकूमत के साथ हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत समिता अफजाल सैयद ने हाफिज़ नेमुर रहमान के बयान को गैर जिम्मेदाराना करार दे दिया। कहा आवाम के दुख के सियासी एजेंडे के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर आला सिंध खुद सूरत हाल की निगरानी कर रहे थे। ताख़ीर के इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। शहर के तहफ़्फ़ुज़ और बेहतरी के लिए हुकूमत संजीदा इक़दामात कर रही है। मुंतखब नुमाइंदों को माफिया कहना सियासी पॉइंट स्कोरिंग है। जमात इस्लामी अपने बल्दियाती दौर की कारकर्दगी पर जवाब दे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नेमुर रहमान ने गुल प्लाजा के दौरे पर कहा था कि कब्ज़ा मेयर 23 घंटे बाद गुल प्लाजा पहुँचे। सिंध हुकूमत प्रेजेंटेशन देकर लोगों को धोखा नहीं दे सकती। फायर फाइटर्स के पास सहूलियात मौजूद नहीं। ताजिर रहनुमा अतीक मीर ने कहा है कि गुल प्लाजा की छोटी दुकान में भी 20 से 30 लाख का सामान था। अरबों का माल ज़ाया हो चुका। ऐसे हालात फराहम किए जाएं जो फायर ब्रिगेड अमले को बड़ी आग के सामने खड़ा कर सकें। इब्तदाई मरहले में आग बुझाने का काम पूरा नहीं होता। बराबर वाली मार्केट को आग लगने से फायर ब्रिगेड अमले ने बचाया। अमरीकी सदर ट्रंप की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को गज़ा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की दावत। दफ्तर ख़ारजा की तस्दीक। कहा पाकिस्तान गज़ा में अमन व सलामती के लिए आलमी कोशिशों में भरपूर किरदार अदा करता रहेगा। अमरीकी सदर ट्रंप ने अपनी सरबराही में गज़ा बोर्ड ऑफ पीस का ऐलान किया था। आज होने वाले सेनेट इजलास का एजेंडा जारी। सेनेटर एनी मरी सेनेट तकारीर में वक्त की हद मुतय्यन करने के हवाले से सेनेट रूल्स में तरमीम पेश करेंगी। तरमीम तजवीज़ की गई है कि कायदे ऐवान कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ या वज़ीर 20 मिनट जबकि अरकान 10 मिनट तकरीर कर सकेंगे। मौजूदा रूल्स के मुताबिक चेयरमैन अपनी मर्ज़ी से या ऐवान की राय के मुताबिक तकरीरों की टाइम लिमिट तय करता है। रावलपिंडी के थाना रवात के इलाके में नामालूम अफराद की फायरिंग। इमाम हुसैन शाह जिलानी जख्मी, उनका सिक्योरिटी गार्ड शफकत जाँ बहक। हमलावर फायरिंग के बाद फरार हो गए, तलाश जारी। जैकबाबाद के थाना RD 52 के SHO समेत 7 एहलकारों पर ज़्यादती का इल्ज़ाम। DSP ठल की सरबराही में तहकीकाती टीम तश्कील। खातून का इल्ज़ाम है कि SHO हेड मोहर्रर समेत 7 एहलकारों ने पोती से ज़्यादती की है।
کرک کے علاقے غدائی میرن خیل میں گھریلو ناچاقی پر فائرنگ، ایک ہی گھر کے 6 افراد قتل، مقتولین میں ملزم فاروق کے 2 سگے بھائی، بیٹی اور بھابھی شامل۔ پولیس کا کہنا ہے کہ گھریلو تنازع پر فاروق نے گھر میں اندھا دھند فائرنگ کر دی، ملزم گرفتار۔ اسرائیل نے غزہ بورڈ کی تشکیل مسترد کر دی، کہا اس بورڈ کی تشکیل کے لیے اسرائیل سے رابطہ نہیں کیا گیا، یہ بورڈ اسرائیلی حکومت کی پالیسی کے خلاف ہے۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کے دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیلی وزیر خارجہ گیدیون سار یہ معاملہ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے ساتھ اٹھائیں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ کی گرین لینڈ پر قبضے کی دھمکی، 8 یورپی ممالک برطانیہ، فرانس، جرمنی، ڈنمارک، فن لینڈ، نیدرلینڈز، ناروے اور سویڈن کا گرین لینڈ اور ڈنمارک سے اظہار یکجہتی کے لیے مشترکہ بیان جاری، کہا بطور نیٹ ورک آرکٹک خطے کی سلامتی کی حفاظت کے پابند اور مشترکہ ٹرانس اٹلانٹک کے مفاد کے تحت خطے کی سلامتی کے لیے پرعزم ہیں۔ خبردار کیا کہ ٹیرف کی دھمکیاں ٹرانس اٹلانٹک تعلقات کو تعلقات پہنچانے اور تعلقات کی خطرناک زوال پذیری کا سبب بن سکتی ہیں۔ ایران میں حکومت مخالف ملک گیر مظاہروں میں 5000 افراد ہلاک ہوئے، ایرانی عہدیدار کی برطانوی خبر رساں ادارے رائٹرز سے گفتگو، کہا ایرانی حکام نے مظاہروں میں 5000 افراد کی ہلاکت کی تصدیق کی ہے، جن میں 500 سیکیورٹی اہلکار بھی شامل ہیں۔ مظاہروں میں دہشت گردوں اور مسلح فسادیوں نے معصوم ایرانی شہریوں کو قتل کیا۔ ایرانی عہدیدار کے مطابق زیادہ پرتشدد مظاہرے اور ہلاکتیں شمال مشرقی ایران کے کرد اکثریتی علاقوں میں ہوئی ہیں۔ ایران میں 28 دسمبر کو شروع ہونے والے حکومت مخالف مظاہرے 2 ہفتے جاری رہے تھے۔ ٹرمپ کا ایران میں رجیم چینج کا کھلا مطالبہ، کہا ایران میں قیادت کی تبدیلی کا وقت آ گیا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے بیان پر رد عمل میں امریکی صدر نے ایران میں احتجاج کے دوران خونریزی اور ایران کی مکمل تباہی کا ذمہ دار خامنائی کو قرار دے دیا۔ ٹرمپ نے کہا کہ ایران اس وقت بدترین قیادت کے باعث دنیا میں رہنے کے لیے بدترین ملک بن چکا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے ملک میں پرتشدد احتجاجی مظاہروں کا ذمہ دار امریکی صدر کو ٹھہرا دیا۔ بیان میں کہا کہ ٹرمپ ذاتی طور پر حالیہ فسادات میں ملوث ہیں۔ اس سے قبل ایرانی دفتر خارجہ نے کہا کہ ایران میں پرامن احتجاج کو صہیونی حمایت یافتہ دہشت گردوں نے پرتشدد بنایا۔ تشدد اور دہشت گردی میں اسرائیل کے ملوث ہونے کے ناقابل تردید شواہد موجود ہیں۔ جنوبی ایشیا میں بھارت کا اثر و رسوخ بتدریج کم ترین درجے پر آ گیا۔ ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق ماہرین کا کہنا ہے کہ شیخ حسینہ کی حکومت کے خاتمے اور خود ساختہ جلا وطنی کے بعد بنگلہ دیش میں بھارت مخالف جذبات میں اضافہ ہوا ہے۔ بھارت کو بنگلہ دیش کے علاوہ میانمار کے ساتھ تعلقات میں بھی پیچیدگیوں کا سامنا ہے۔ تجزیہ کار کہتے ہیں کہ بنگلہ دیش اپنے دفاعی تعلقات مضبوط بنانے کے لیے پاکستان کی جانب جھکاؤ اختیار کر رہا ہے۔ اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا ہے کہ ایران کے رہبر اعلیٰ پر کوئی بھی حملہ مکمل جنگ کے سبب بن جائے گا۔ سپریم لیڈر کے خلاف کوئی بھی جارحیت ایرانی قوم کے خلاف مکمل جنگ کے مترادف ہوگی۔ ایرانی عوام کی مشکلات کی وجہ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی عائد غیر انسانی پابندیاں ہیں۔